बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाज़रीन को महर कासिम की तरफ से ज़बरदस्त नॉलेज में खुश आमदीद। नाज़रीन, तारीख़ इस्लाम में एक बहादुर जंगजू खातून गुजरी हैं जिन्होंने तन्हा रूमियों की फौज को शिकस्त दी और अपना नाम बहादुर औरतों की तारीख में लिखवा लिया। ये खातून हजरत खौला बिन्त अल अज़वर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थी। आप अज़वर की बेटी थी और आपका ताल्लुक कबीला साद से था। आप हजरत ज़रार बिन अल अज़वर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहन थी। वो हजरत ज़रार दुश्मन जिन के नाम से कांप उठते थे और उनकी राह में आने से कुतराते थे। जंग होती तो सारे दुश्मन और फौजें जीरा और जंगी लिबास पहनकर जंग लड़ते थे, लेकिन हजरत ज़रार जीरा तो दरकिनार अपना कुर्ता तक उतार देते थे। लंबे बाल लहराते चमकते बदन के साथ जब मैदान में उतरते तो उनके पीछे धूल नजर आती और उनके दाएं बाएं और आगे पीछे खून में लथपथ तड़पती काफरों की लाशें नजर आती थी। बिजली की तेजी और शेर जैसी बहादुरी से यूं लड़ते थे कि दुश्मन की सफ़ें चीर कर निकल जाते थे। दुश्मनों में वो नंगे जंगजू के नाम से मशहूर थे। जंगे अजनदीन जारी थी। हजरत ज़रार मैदान में उतरे और दुश्मन फौज पर तूफान की तरह टूट पड़े। इतनी बहादुरी और दिलेरी से लड़े कि लड़ते लड़ते दुश्मन फौज की सफ़ें चीरते हुए मुसलमानों के लश्कर से दूर दुश्मन फौज के दरमियान तक पहुंच गए। दुश्मन ने उन्हें अपने दरमियान देखा तो उनको नरगे में ले लिया। हजरत ज़रार बड़ी बहादुरी से लड़े, लेकिन आखिरकार दुश्मन ने कैद कर लिया। मुसलमानों तक भी ये खबर पहुंच गई कि हजरत ज़रार को कैदी बना लिया गया है। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने बहादुर नौजवानों का दस्ता तैयार किया और हजरत ज़रार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आजाद करवाने के लिए मंसूबा बंदी करने लगे। फिर अचानक क्या हुआ कि हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खुद भी हैरान और परेशान हो गए। हुआ यूं कि उन्होंने एक नकाबपोश सवार को देखा जो गर्द उड़ाता दुश्मन की फौज पर हमला आवर होने जा रहा था। उस सवार ने इतनी गजबनाकी से हमला किया कि उसके सामने से दुश्मन पीछे हटने पर मजबूर हो गया। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उसकी शुजाअत देखकर आश्चर्य थे और साथियों से पूछा कि ये सवार कौन है, लेकिन सबने लाइल्मी ज़ाहिर की कि वो नहीं जानते। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जवानों को उस सवार की मदद करने को कहा और खुद भी मदद करने उसकी जानिब लपके। घुमसान की जंग जारी थी। कभी हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उस सवार को दुश्मन के नरगे से निकालने में मदद करते और कभी वो सवार हजरत खालिद बिन वलीद की मदद करता। हजरत खालिद इस सवार की बहादुरी से मुतासर होकर उसके पास गए और पूछा, कौन हो तुम? उस सवार ने बजाय जवाब देने के अपना रुख मोड़ा और दुश्मन पर जारहाना हमले करने लगा। मौका मिलने पर दूसरी बार फिर हजरत खालिद बिन वलीद ने पूछा, ऐ सवार, तू बताता क्यों नहीं, तू कौन है? उस सवार ने फिर जवाब देने के बजाय रुख बदलकर दुश्मन पर हमला कर दिया। तीसरी बार हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस सवार से अल्लाह का वास्ता देकर पूछा, ऐ बहादुर, तू कौन है? तो नकाब के पीछे से नस्वानी आवाज आई कि मैं ज़रार की बहन खौला बिन्त अल अज़वर हूँ और इस वक्त तक चैन से नहीं बैठूंगी जब तक अपने भाई को आजाद नहीं करवा लेती। हजरत खालिद बिन वलीद ने कहा, आपको आने की क्या जरूरत थी? हम जो थे आजाद करवाने के लिए। तो हजरत खौला ने जवाब दिया कि जब भाइयों पर मुसीबत आती है तो बहनें ही आगे आया करती हैं। फिर मुसलमान फौज और हजरत खौला बिन्त अल अज़वर ने मिलकर हजरत ज़रार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को आजाद करवा कर दम लिया। तारीख़ इस्लाम में इन बहन भाइयों ने बहादुरी के वो लाजवाल दास्तानें रकम की हैं कि आज पाकिस्तान के मायनाज टैंक का नाम ज़रार है और औरतों की सबसे बड़ी मिलिट्री यूनिट खौला बिन्त अल अज़वर है और सऊदी अरब की खवातीन की ट्रेनिंग के सरकारी कॉलेज का नाम भी खौला बिन्त अल अज़वर है। हजरत खौला और हजरत ज़रार का जिक्र मुल्क शाम के फतूहात में नुमाया तौर पर मिलता है। हजरत ज़रार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाले वाक़ये के कुछ अरसे बाद शाम के ईसाइयों ने अपने एक कमांडर बोलिस और उसके भाई बितरस की क़यादत में मुसलमानों के एक छोटे लश्कर पर हमला करके कुछ मुसलमान खवातीन को गिरफ्तार कर लिया, जिनमें हजरत खौला बिन्त अल अज़वर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी शामिल थी। इन खवातीन को लेकर बितरस नहरे अस्तरियाब के किनारे आ गया और बाकी ईसाई बोलिस की कमान में मुसलमानों से नबर्द आजमा रहे। बितरस खवातीन अरब को गिरफ्तार करके नहरे अस्तरियाब पर पहुंचा तो अपने भाई के मुतालिक मालूमात हासिल करने के लिए ठहर गया। वहाँ उसने अपने सामने इन औरतों को खड़ा किया। हजरत खौला बिन्त अल अज़वर से ज्यादा खूबसूरत क्योंकि उसको कोई औरत नजर नहीं आई, इसलिए उसने अपने साथियों से कहा कि ये मेरी है और मैं इसका हूँ, इसके बारे में कोई मुझसे झगड़ा न करे। उसके साथियों ने उसकी बात को मंजूर कर लिया। फिर इसी तरह हर एक रूमी एक एक औरत की तरफ अपने नापाक हाथ उठा उठा कर कहने लगा कि ये औरत मेरे लिए है। उसके बाद बकरियां और उस माल को जो लूट कर
کر لے گئے تھے جمع کیا اور پولیس کا انتظار کرنے لگے۔ ان گرفتار شدہ عورتوں میں اکثر قوم حمیر اور قبیلہ مالکا سے تعلق رکھتی تھی جو گھوڑے کی سواری اور قبائل عرب سے مقابلہ کرنے کی عادی تھی۔ یہ سب عظیم اور غیرت مند خواتین آپس میں جمع ہوئی اور حضرت خولہ بنت الازور رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں مخاطب کر کے کہا، امیر کی بیٹیوں، کیا تم اس بات پر رضامند ہو اور یہ چاہتی ہو کہ رومی کافر اور بے دین تم پر غالب آ جائیں؟ تم ان کی لونڈیاں اور باندیاں بن کر رہو۔ کہاں گئی تمہاری وہ شجاعت اور کیا ہوئی تمہاری وہ غیرت جس کا چرچا عرب کی لونڈیوں میں اور عربی مجلسوں میں ہوا کرتا تھا؟ افسوس میں تمہیں غیرت و حمیت سے خالی اور شجاعت سے دور دیکھ رہی ہوں۔ میرے نزدیک اس آنے والی مصیبت سے تمہارا قتل ہو جانا بہتر ہے اور رومیوں کی خدمت کرنے سے مر جانا افضل ہے۔ یہ سن کر حضرت افیرہ بنت افار نے کہا، اے بنت عدو، تم ہماری شجاعت، عقل و دانائی، بزرگی اور مرتبہ کے متعلق جو کچھ بیان کیا وہ واقعہ سچ ہے اور یہ بھی صحیح ہے کہ ہمیں گھوڑے کی سواری کی عادت ہے، مگر یہ تو بتلائیے کہ جو شخص نہ گھوڑا رکھتا ہو، نہ نیزہ اور نہ تلوار اور نہ ہی اس کے پاس کوئی ہتھیار ہو، تو ایسا شخص بھلا کیا کر سکتا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کہ ہمیں دشمن نے اچانک گرفتار کر لیا، ہمارے پاس اس وقت کوئی سامان نہیں، ہم بکریوں کی طرح ادھر ادھر بھٹکتے پھر رہے ہیں۔ یہ سن کر حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، قبیلہ تبا کی بیٹیوں، خیمے کی لکڑیاں اور ستون تو موجود ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں اٹھا اٹھا کر ان بدبختوں پر حملہ آور ہوں۔ ممکن ہے کہ اللہ ہماری مدد کرے اور ہم غالب آ جائیں، ورنہ کم از کم شہید ہی ہو جائیں۔ حضرت افیرہ بنت افار رضی اللہ تعالی عنہ نے جب یہ بات سنی تو کہا، واللہ میرے نزدیک بھی یہ آپ کی رائے بہت زیادہ صحیح اور پسندیدہ ہے۔ اس کے بعد ہر ایک عورت نے خیمہ کی ایک ایک لکڑی اٹھائی۔ حضرت خولہ بنت الازور رضی اللہ تعالی عنہ خود بھی کمر باندھ کر ایک بڑی سی لکڑی کاندھے پر رکھ کر آگے بڑھی، ان کے پیچھے باقی دیگر عورتیں چلی۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان خواتین اسلام کو مخاطب کیا اور اس طرح تنظیم اور قواعد کا سبق دینے لگی۔ زنجیر کی کڑیوں کی طرح ایک دوسرے سے ملی رہنا، متفرق ہرگز نہ ہونا، اگر خدا نہ خواستہ تم متفرق ہو گئیں تو یاد رکھنا کہ تمہارے سینوں کو کافروں کی نیزے توڑ دیں گے اور تمہاری گردنوں کو ان کی تلواریں کاٹ ڈالیں گی، تمہاری کھوپڑیاں اڑ جائیں گی اور تم سب یہیں ڈھیر ہو کر رہ جاؤ گی۔ یہ کہہ کر آپ نے قدم بڑھایا اور ایک رومی کے سر پر اس زور سے لکڑی ماری کہ وہ زمین پر گر پڑا اور مر گیا۔ اچانک لکڑیاں اٹھائے عورتوں کو اپنی طرف آتے دیکھا تو بطرس نے چیخ کر عورتوں سے کہا، بدبختو یہ کیا کرتی ہو؟ حضرت افیرہ بنت افار رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، آج ہم نے ارادہ کر لیا ہے کہ ان لکڑیوں کے ذریعے تمہارے دماغوں کو درست اور تمہاری عمروں کو ختم کر دیں گے۔ رومی کمانڈر یہ سن کر ہنسا اور اپنی فوج کو مخاطب کر کے کہنے لگا، تم انہیں جدا جدا کر کے زندہ ہی پکڑو۔ بطرس کا یہ حکم سنتے ہی رومیوں نے انہیں چاروں طرف سے گھیر لیا۔ وہ چاہتے تھے کہ ان تک پہنچیں، مگر جیسے ہی کوئی شخص ان کے قریب پہنچتا تھا یہ پہلے لکڑی سے اس کے گھوڑوں کے پیر توڑ دیتی تھی اور جس وقت وہ سوار الٹے منہ گرتا تھا اور ڈنڈے مار مار کر اس کا سر توڑ دیتی تھی، اس لیے ان تک کوئی نہ پہنچ سکا۔ ان بہادر خواتین نے اس طرح 30 سوار موت کے گھاٹ اتار دیے۔ بطرس یہ دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا، گھوڑے سے نیچے اترا اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ نیزے اور تلواریں لے کر ان خواتین اسلام کی طرف بڑھا۔ خواتین اسلام نے بھی تہیہ کر رکھا تھا کہ ذلت کی زندگی سے عزت کے ساتھ مر جانا افضل ہے۔ بطرس حضرت خولہ کے قریب آ کر کہنے لگا، اے انبیاء، تم لڑائی سے باز آ جاؤ، کیا تمہیں یہ پسند نہیں کہ میں تمہارا مالک بن جاؤں؟ حالانکہ میں وہ شخص ہوں جس کی تمنا میں تمام عیسائی عورتیں رہتی ہیں، میں زمین اور باغات، مال و اسباب اور بہت زیادہ مویشیوں کا مالک ہوں اور بادشاہ ہرقل کے نزدیک ذی مرتبت اور صاحب عزت شخص ہوں، اور یہ سب کچھ تمہارے لیے ہی ہے۔ تمہیں چاہیے کہ خود کو ہلاکت میں نہ ڈالو اور اپنی جان کو اپنے ہاتھ سے نہ گنواؤ۔ حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب میں ایسا کیا کہ بطرس کے تن بدن میں آگ لگ گئی۔ انہوں نے بطرس کی طرف تھوکتے ہوئے کہا، اے کافر بدبخت فاجر کے بچے، خدا کی قسم اگر میرا بات چلے تو میں ابھی اس لکڑی سے تیرا سر توڑ کر بیجا باہر نکال ڈالوں، واللہ میں اپنے اونٹ اور بکریاں بھی تو اسے نہ چرواؤں کہ تو میری برابری اور ہمسری کا دعویٰ کرے۔ بطرس یہ سن کر غصے میں بھر گیا اور ساتھیوں سے کہنے لگا، یسوع مسیح اور بادشاہ ہرقل کے خوف سے ڈرو اور انہیں قتل کر دو۔ رومی یہ سن کر جوش میں آ گئے اور سب نے مل کر خواتین پر ایک یک لخت حملہ کر دیا۔ تیروں، تلواروں اور نیزوں کا مقابلہ ڈنڈوں کے ساتھ تھا اور تربیت یافتہ فوج کا مقابلہ ناطقی اور ناطق خواتین کے ساتھ تھا۔ وہ کب تک ان ظالموں کا مقابلہ کرتی، ان کی شکست بالکل قریب تھی۔ پھر اچانک ایک غیبی امداد آن پہنچی، ہوا یوں کہ اسی دوران
दौरान उन्होंने हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और उनके लश्कर को देखा जो गर्दो गुबार उड़ाता हुआ उनके करीब पहुंच रहा था। मुजाहिदीन की तलवारें चमकती हुई खवातीन को नजर आ रही थीं, जिन्हें देखकर खवातीन इस्लाम के हौसले बुलंद हो गए और वो कुफार पर टूट पड़ी। बितरत मुसलमान की फौज देखकर भाग खड़ा हुआ। जब मुजाहिदीन वहाँ पहुंचे तो हैरान रह गए। इस्लाम की बहादुर बेटियां खैमों की लकड़ियों से रूमियों के सरों को कुचल कर उनको जहन्नम वासिल कर रही थी। हजरत ज़रार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने बितरत का ताक़ब किया और उसे पकड़ लिया। तलवार की एक ही भरपूर वार से वो काफिर वासिले जहन्नम हुआ। मौरखीन ने लिखा है कि इस जंग में मुसलमान औरतों ने कम अज कम 30 काफिरों को खैमों की लकड़ियों से मौत की घाट उतार कर वासिले जहन्नम किया। और बहादुरी के इस दास्तान की वजह से हजरत खौला बिन्त अल-अज़वर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का नाम बहादुर खवातीन की तारीख में हमेशा याद रखा जाएगा।